तमाम नाजरीन को डॉक्टर फुरकान अहमद कुरैशी का सलाम। इस हफ्ते का कालम गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात है। पाकिस्तान के शुमाल मगरबी हिस्से में वाक़या गिलगित बल्तिस्तान दिलकश मनाजर से मामूर और हसीन मज़ाहिर कुदरत से भरपूर खूबसूरत पहाड़ी सिलसिलों को अपने दामन में समेटे हुए है, जिसमें को हिंदू कुश, हिमालय, कराक्रम और दुनिया की दूसरी बुलंदतरीन चोटी केटू शामिल हैं। इस इलाके में वादी हुंजा, शंदूर, स्कर्दू, फेरी मेडोज़, अताबाद झील, सोस्त और खंजराब फितरी हुसन से माला माल ऐसे मकामात हैं जो कि दिलकशी में अपनी मिसाल आप हैं। गिलगित बल्तिस्तान में शहर कराक्रम पर पत्थरों और चट्टानों पर कंधा किए हुए 50,000 से ज़ायद चट्टानी आर्ट के नमूने मिलते हैं, जो कि हुंजा और शटियाल के दरमियान 10 बड़े मकामात पर मुर्तकिज़ हैं। चट्टानों और पत्थरों पर तराशे हुए फ़न के इन नमूनों का ताल्लुक़ मकामी बाशिंदों के अलावा बैरूनी हमलावरों, ताजरों और सयाहों या ज़ायरीन से है, जिन्होंने इस रास्ते को बतौर शाहर तिजारत अख्तियार किया। तराशी हुई इन मूर्तियों का ज़माना 1000 से 5000 बरस क़ब्ल अज़ मसीह ख्याल किया जाता है, जिनमें जानवर, सैरुखी लोग और शिकार करते मंजर दिखाए गए हैं। इन मनाजर में जानवरों के कदोकामत शिकार करने वाले से बड़े हैं। चट्टानों पर सब्त ये नुक्श निगार पत्थर के औजारों से तराशे गए हैं। इन मूर्तियों पर बनने और जमने वाली सब्ज़ी माइल जंगार की दबीस तह इनके ज़माने कदीम से मुतालिक होने का सबूत फ्राहम करती है। गिलगित बल्तिस्तान के तमाम तर इंतज़ामी अमूर और नज़्म व नस्क हुकूमत पाकिस्तान के दायरे इख्तियार में हैं, अगरचे भारत के नज़दीक ये मुतनाज़ा इलाका है, जिसकी मगरबी सरहद सूबा खैबर पख्तून के साथ लगती है। जनूब मगरबी सरहद आज़ाद कश्मीर के साथ, शुमाल मगरबी सरहद अफ़गानिस्तान की वाखान राहदारी के साथ और शमाल में चीन के खुद मुख्तार ज़िंजियांग के साथ और जनूब व मशरक़ी जनूब की सरहद भारत के ज़ेर तसल्लुत जम्मू व कश्मीर के साथ वाक़या है। मौरख़ीन के मुताबिक ये इलाका कदीम ज़माने में तिब्बत की सल्तनत का हिस्सा था, जहाँ बुद्ध मत के पैरोकार आबाद थे। ताहम 12वीं और 13वीं सदी ईस्वी में यहाँ इस्लामी असर व रसूख़ कायम हुआ, जिसके नतीजे में बल्तिस्तानी लोग बुद्ध मत के लद्दाखी हमसायों से अलहदा हुए। बाद अज़ां बल्तिस्तान के बाशिंदे बुद्ध मत को तर्क करने के बाद तेज़ी से दायरा इस्लाम में शामिल होने लगे, जिससे कश्मीरी हमसाया मुसलमानों के साथ मेल जोल और तसादुम में इजाफ़ा हुआ। इस इलाके में मुसलमानों का दौर हुकूमत सिख अहद के फैलाव से इख्तिताम पजीर हुआ। बरतानवी दौर में एंग्लो सिख जंगों के दौरान सिखों की शिकस्त के बाद बरतानवी हुकूमत के तहत इस इलाके में हिंदू डोगरा का तसल्लुत कायम हुआ। तक़सीम हिंद के बाद गिलगित बल्तिस्तान नई आज़ाद पाकिस्तान की रियासत में शामिल हुआ। 1947 में गिलगित बल्तिस्तान ने अगरचे पाकिस्तान के साथ इल्हाक़ किया, लेकिन ये पाकिस्तान और उसकी हुकूमत का बाकायदा हिस्सा न बन सका, चूँकि इसकी हैसियत को मसला कश्मीर के साथ मशरूत कर दिया गया। यूँ भी गिलगित बल्तिस्तान ने कश्मीर से आज़ादी हासिल की थी। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में मसला कश्मीर के लिए वोटिंग के दौरान गिलगित बल्तिस्तान को कश्मीर के साथ मुंसलिक कर दिया। गुमान था कि मकबूजा कश्मीर में चूँकि मुसलमानों की अक्सरियत है, लिहाजा हक़ खुद इरादियत की राय शुमारी में गिलगित बल्तिस्तान समेत ये तमाम तर इलाका पाकिस्तान के साथ इल्हाक़ करेगा, लेकिन सदहैफ कि यह राय शुमारी ना हो सकी। यही वजह है कि ये तमाम इलाका हनूज़ मुतनाज़ा है। गिलगित बल्तिस्तान में आजकल एक कानून साज असम्बली की हुकूमत है, जिसकी हैसियत महज कागज़ी है, चूँकि तमाम तर असर व रसूख़ पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत के ज़ेर नगीं है। एक ईवान पर मुश्तमिल इस कानून साज असम्बली की 33 नशिस्तें हैं। 2009 में गिलगित बल्तिस्तान एम्पावरमेंट एंड सेल्फ प्रॉमिस आर्डर के तहत इस असम्बली को कानून साजी के लिए महदूद इख्तियारात तफवीज़ किए गए और 10 अज़ला को असम्बली के दायरा कार में
شامل کیا گیا۔ گلگت بلتستان کے انتظامی نظم و نسق کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا۔ ایک گلگت بلتستان کونسل تشکیل دی گئی اور دوسرا گلگت بلتستان اسمبلی، جو پہلے سے محدود پیمانے پر اپنے فرائض انجام دے رہی تھی، لیکن اختیارات کے اضافے کے نتیجے میں وزیر اعلیٰ کے عہدے اور صوبائی نظام کو متعارف کروایا گیا۔ گورنر کا انتخاب وزیر اعظم کی تجویز پر صدر پاکستان عمل میں لاتے ہیں۔ اس آرڈر کے بعد گلگت بلتستان میں تیسرے الیکشن کا انعقاد حال ہی میں عمل میں آیا ہے۔ گلگت بلتستان کونسل میں پاکستان کے وزیر اعظم کو بطور چیئرمین شامل کیا گیا ہے، جبکہ اس کونسل کا گورنر نائب یا وائس چیئرمین ہوتا ہے۔ 6 ممبران کو گاہے بگاہے پاکستان کے وزیر اعظم وفاقی وزراء کی فہرست سے نامزد کرتے ہیں۔ گلگت بلتستان کی اس اسمبلی کے پاس پالیسی سازی کے اختیارات ہوتے ہیں، جن میں مائننگ اور ٹیکسیشن شامل ہیں۔ گلگت بلتستان کے عوام کی یہ خواہش ہے کہ 15 نومبر 2020 کے انتخابات میں ایسے نمائندوں کا انتخاب ہو جو اقتدار میں آ کر اس علاقے کی بھرپور نمائندگی کر سکیں۔ وزیر اعظم پاکستان نے گلگت بلتستان کو عارضی صوبے کی حیثیت دینے کا اعلان کیا ہے، جس پر بھارت نے اپنے خدشات اور تحفظات ظاہر کیے ہیں۔ اسے صوبے کا درجہ ملنے سے اس خطے کی ترقی اور فلاح و بہبود کے ضمن میں یہ تجویز کیا گیا ہے کہ یہاں سطحی حکومت کے بجائے حقیقی طاقتور حکومت اور انتظامی اختیارات حاصل ہوں گے، ورنہ 73 برس سے گلگت بلتستان میں بااختیار حکومت قائم نہ ہونے پر یہاں کے عوام یہ کہنے پر مجبور ہیں، گو وقت کی گردش نے ہر چیز بدل ڈالی، ہم خاک نشینوں کے دن رات نہیں بدلے۔ اس قوم کی آنکھوں نے دیکھا ہے یہی اب تک، اس قوم کی آنکھوں نے دیکھا ہے یہی اب تک، چہرے تو بہت بدلے، حالات نہیں بدلے۔ اس سے پیشتر پاکستان کے حزب اختلاف سیاسی جماعتوں کے سربراہوں نے بھی ملک کے آرمی چیف سے گلگت بلتستان کو صوبائی حیثیت ملنے کے حوالے سے ملاقات کی، جس کی تفاصیل ستمبر 2020 میں جاری کی جا چکی ہیں۔ اس ملاقات سے یہ تاثر ملتا ہے کہ پاکستان کی حزب اختلاف کی جماعتوں کو بھی اس خطے کو صوبے کا درجہ ملنے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ گلگت بلتستان 72,000 مربع کلومیٹر کے رقبہ کو محیط ہے۔ یہاں کی آبادی 13 لاکھ سے 15 لاکھ کے لگ بھگ ہے۔ اس کے 24 اضلاع ہیں۔ گلگت بلتستان قانون ساز اسمبلی کی 33 نشستوں میں سے 6 خواتین کے لیے اور 3 ٹیکنوکریٹس کے لیے مختص کی گئی ہیں۔ حکومتی ترجمان کے مطابق یہاں ووٹرز کی کل تعداد 7,39,087 ہے۔ حالیہ انتخابات میں 330 امیدواروں کے مابین مقابلہ تھا۔ گلگت بلتستان کونسل کے بارے میں یہاں کے عوام کو تحفظات اور خدشات لاحق ہیں۔ ان کا یہ موقف ہے کہ بظاہر یہ کونسل عوام کی نمائندہ ہے، لیکن اس میں شامل وزراء گلگت بلتستان کی نمائندگی نہیں کرتے اور بسا اوقات قانون ساز اسمبلی کے محدود اختیارات بھی سلب کر لیے جاتے ہیں۔ کب کا چھوڑ دیا ہے میں نے لوگوں پہ یقین کرنا۔ اب عوام کی تمام تر توجہ اور توقعات ان انتخابات سے وابستہ ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ یہ تبدیلی عوام کے لیے کس حد تک سود مند ثابت ہوتی ہے۔ انتخابات کے غیر حتمی نتائج کے مطابق حکومتی پارٹی کو اگرچہ مقابلتاً اکثریت حاصل ہے، لیکن حکومت تشکیل دینے کے لیے آزاد امیدواروں کا ساتھ دینا یا شامل ہونا ازبس ضروری ہے۔ حزب اختلاف کی پارٹیاں حسب دستور سراپا احتجاج ہیں کہ انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے۔ ان کے مطابق ہم نہیں مانتے ظلم کے یہ ضابطے۔ حالیہ امریکی انتخابات میں سابق صدر ٹرمپ کا بھی یہی موقف ہے۔ ایسا نہ ہو کہ کل کلاں کو یہاں کے عوام احتجاج کے دوران یہ صدا بلند کریں، مجھ کو دھوکہ دے گیا میرا ذوق انتخاب۔ کالم پڑھنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کو کلک کریں۔ اگر آپ کو کالم پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور اپنی رائے سے بھی آگاہ کریں۔ سبو پبلیکیشن سے منسلک رہنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو
سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔